हालेलुया हालेलुया। गुड मॉर्निंग। खुदावंद यीशु के खूबसूरत जलाली और फतेहाबाद नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे, आपको कसरत से बरकत दे। आज इस खुदावंद ने हमारे ज़िंदगी में बख्श दी। हम खुदा के शुक्रगुजार हैं, खुदा की शफ़क़त के लिए, खुदा की मोहब्बत के लिए, खुदा के प्यार के लिए कि खुदावंद का तरस हम पर हुआ और उसने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर सलामत रखा और बरकत दी। हम खुदा की शुक्रगुजारी, खुदा की हम करते हैं और खुदा के नाम को जलाल देते हैं। तो आए हम और अपनी मॉर्निंग मीटिंग का आगाज़ दुआ के साथ करेंगे और हम खुदा की हुज़ूर में झुकेंगे। और जल्दी से आप एक दूसरे के साथ शेयर कर दें ताकि एक हम सब जितने भी खुदा की बेटियां बेटे हैं एक दूसरे के साथ अपने साथ खुदा की हमद के लिए इनवाइट करें, बुलाएं कि आएँ आज सुबह खुदा के नाम को जलाल ओ शंतोरो कोरिका हमारे साथ खुदा की शुक्रगुजारी, खुदा की हमद करें और दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक, रूहुल कुदस खुदावंद, मैं आपका शुक्रिया, आपकी तारीफ, आपकी तमजीद करती हूँ। आपके बुजुर्ग और महीन नाम को मुबारक। आपका नाम जो सब नामों से आला है खुदावंद, आपकी शुक्रगुजार, आपकी तारीफ हो, आपकी तमजीद हो। बुजुर्ग आसमानी बाप आपका शुक्रिया अदा कर दिया, आपकी तारीफ कर दी। और आज की सारी मीटिंग का ऑनर, इज़्ज़त, जलाल खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली नाम को देती हूँ, क्योंकि यीशु नाम ज़िंदगी देता है, यीशु नाम और रहाई देता है। यीशु मसीह के नाम से आज सुबह खुदावंद तू बड़ी मदद करना, रहनुमाई करना, अपने जलाल के इस्तेमाल करना और बरकत देना। खुदावंद मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आपकी तारीफ़ करती हूँ और ईमान रखती मैंने जो मौका आपने दे दी यीशु मसीह के नाम से। आमीन आमीन। हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी, खुदा की हमद करते हैं, खुदा की सिताइश करते हैं। वो जो असली अब्दी खुदा सिताइश और हमद के लायक है, वो जो तारीफ़ के लायक है, तमजीद के लायक है, उसका नाम जलाली है। वो जलाली खुदा, हम उसकी शुक्रगुजारी करते, उसके नाम को मुबारक कहते हुए ज़बूर 108 गाएंगे। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। तारीफ़ अपने रब दी ते हमद मैं सुनावा। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। बड़े भक्ति बीन बजा के मैं जागांगा सवेरे। बड़े भक्ति बीन बजा के मैं जागांगा सवेरे। कौमाते उम्मता विच, कौमाते उम्मता विच शुक्राने गावा तेरे। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। बड़ी तेरी है रहमते, आसमाना तो भी ऊंची। बड़ी तेरी है रहमते, आसमाना तो भी ऊंची। या रब तेरी अमानत, या रब तेरी अमानत है बदलाते के पहुँची। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। मज़बूत मेरा दिल है, शौक दिना लगावा। आसमानों ते हो तू ऊंचा मेरे खुदाया। आसमानों ते हो तू ऊंचा मेरे खुदाया। सब धरती होती साहिर, सब धरती होती साहिर होवे जलाल तेरा।
مضبوط میرا دل ہے شوق دینا لگاما، مضبوط میرا دل ہے شوق دینا لگاما، مضبوط میرا دل ہے شوق دینا لگاما۔ ہاللویا ہاللویا، خداوند کی شکر گزاری، خداوند کی حمد کرتے، وہ اصلی ابدی خدا مہربان ہے، وہ قادر ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما، شفقت اور راستے میں گھنی خدا ہے۔ آسمان اس کا تخت، زمین اس کے پاؤں تلے کی چوکی۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے، خدا نے ہمیں زندوں کی زمین پر سلامت رکھا اور اپنی حمد کرنے کے لیے اور اپنی ستائش کرنے کا فضل بخشا۔ جی آصف بھائی، میں خدا کے فضل سے خیریت سے ہوں، میں امید کرتی ہوں آپ بھی خیریت سے ہوں گے۔ خداوند آپ کو بھی برکت دے۔ گڈ مارننگ، گڈ مارننگ۔ خداوند آپ کو بھی برکت دے اور کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، آپ کے خاندان کو بھی برکت دے۔ جتنے بھی میرے ساتھ آن لائن موجود ہیں، میں آپ سب کو آج صبح گڈ مارننگ اور ویلکم کرتی ہوں۔ خداوند کی سلامتی آپ کے اوپر ہو، آپ کے اوپر خدا کا فضل ہو، خداوند آپ کو کثرت سے برکت دے، خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ بشپ وکٹر ویلکم، پریز دا لارڈ، گڈ مارننگ، ہاؤ آر یو؟ خداوند آپ صبح آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ ہم خداوند کی حمد و ستائش میں آگے بڑھیں گے اور زبور 111 تسی گاؤ سنا تسی رب دی۔ گاؤ سنا تسی رب دی، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ سچیاں دی ٹولی وچ دل نہ لگاواں، سچیاں دی ٹولی وچ دل نہ لگاواں، سنا سناواں میں رب دی، سنا سناواں میں رب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ کم خدا دے ہن ہے وڈیرے، کم خدا دے حد ہے وڈیرے، قدرت او دی صاف لب دی، قدرت او دی صاف لب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ کم دیاں ہتھاں دے سب جلالی، کم دیاں ہتھاں دے سب جلالی، او دی سچائی ہے ابدی، او دی سچائی ہے ابدی، تسی گاؤ سنا۔ جتنے بھی آج میرے ساتھ آن لائن ہیں، آج یسوع کی حمد و ثنا کریں۔ آپ کے زندگی کے اندر سے ہر جتنے بھی حالات برے ہیں، کسی بھی پرابلم نے آپ کو گھیرے ہوا ہے، کسی بھی پریشانی میں آپ مبتلا ہیں، کسی بھی تکلیف میں آج صبح آپ ہیں، تو یسوع آپ کو آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے، میں نے ان لوگوں کو اس لیے بنایا کہ یہ میری حمد کریں، اور جو اس کی حمد کرتے ہیں رب الفاظ اسرائیل کا غیور خدا ان کو برکت دیتا ہے، ان کے رستے ہموار کر دیتا ہے، وہ فرش سے اٹھا کر تخت پر بٹھا دیتا ہے، کیونکہ وہ قادر خدا ہے۔ آج آپ صبح میرے ساتھ خدا کی حمد کرے۔ داؤد خدا کا بندہ خدا کی حمد کرتا، رب الفاظ اسرائیل کے خدا کو پسند تھا۔ مت شرمائے کہ میری آواز کیسی ہے، مت اس بات کو سوچے کہ میں کیسا گاؤں گا، مجھے لوگ کیا کہیں گے،
مجھے لوگ کیا کہیں گے لوگوں کی فکر نہ کرے، اپنے خداوند شافی کو پکارے۔ رب نے عجائب کام جو کیتے، رب نے عجائب کام جو کیتے، یادگاری رکھے سب دی، یادگاری رکھے سب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ پاک یہوہ بہت مہربان ہے، پاک یہوہ بہت مہربان ہے، رحمت بے حد رب دی، رحمت بے حد رب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ روزی پاندے بھوکے نہ رہندے، روزی پاندے بھوکے نہ رہندے، آس جنانو ہے رب دی، آس جنانو ہے رب دی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ جو کچھ رب نے عہد ہے کیتا، جو کچھ رب نے عہد ہے کیتا، یاد رکھدا ہے ابدی، یاد رکھدا ہے ابدی، تسی گاؤ سنا، گاؤ سنا تسی رب دی، تسی گاؤ سنا۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، خوبصورت اس کے اندر خدا کا کلام میں لکھا ہے، روزی پاندے بھوکے نہ رہندے، آس جنانو ہے رب دی۔ آج اگر آپ کی زندگی کے اندر ایسے حالات ہیں تو رب الفاظ اسرائیل کے خدا غیور خدا کی حمد کرنا شروع کر دے، غیور خدا کو پکارنا شروع کر دے، اور جن کی آس ان پر ہوتی ہے، اس کے کلام میں لکھا ہے شیر کے بچے بھوکے اور حاجت مند ہو سکتے لیکن میرے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے ایک رات یسوع پطرس کے پاس گیا، اور وہ جب گیا تو وہ ساری رات تھک گئے تھے، لیکن جب یسوع نے ان سے کہا کہ پھر سے جال ڈالو، انہوں نے کہا ہے خداوند ہم ساری رات ہم نے جال ڈالا لیکن کوئی مچھلی ہاتھ نہ آئی، لیکن یسوع جب اس کشتی میں اس زندگی میں چلا گیا تو یسوع نے اس سے کہا کہ تو پھر جال ڈال، اور جب یسوع کے کہنے سے اس نے جال ڈالا تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ اپنے ہمواریوں کو بلانے لگ گیا، اپنے دوستوں کو بلانے لگ گیا، اپنے رشتہ داروں کو بلانے لگ گیا کہ آؤ یہ جال اتنا بڑھ چکا ہے، میرا بزنس اتنا بڑھ گیا ہے کہ اب میں اس کو اکیلا نہیں سنبھال سکتا، تم بھی میرے ساتھ آ جاؤ۔ جس زندگی میں یسوع ہوتا ہے اس زندگی کے اندر کمی نہیں ہوتی، جس زندگی کے اندر یسوع آ جاتا ہے اس زندگی کے اندر ہر چیز آس جنانو ہے رب دی، وہی خدا سے برکت پاتے ہیں۔ اس کے کلام میں لکھا ہے وہ بھوکا نہیں اپنے لوگوں کو چھوڑتا، وہ اپنے لوگوں کو ہر نعمت سے، ہر برکت سے، ہر چیز سے آسودہ کرتا ہے، کیونکہ وہ وعدوں کا سچا خدا ہے۔ اس نے کہا آسمان اور زمین ٹل سکتی لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ آپ کا اور میرا شافی زندہ ہے، آپ کا اور میرا خدا زندہ ہے۔ اپنے زندہ خدا کی حمد کریں، اپنے زندہ خدا کے نام کو مبارک ہے۔ آپ کا خدا مبارک ہے، آپ کا خدا مبارک ہے۔ ہاللیلویہ شنتورو کریکا ریسونتورو ببارے گاریگا سنتورو کو خدا کی حمد کرے۔ جو اس کی حمد کرتے ہیں وہ ان کے نام ان کو برکت دیتا ہے۔
हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी, खुदा की हमद हो। आज सुबह हम खुदावन की प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे और ज़बूर 55 हुनते मैं यहोवा के देवांगा दुहाई। हुनते मैं यहोवा के देवांगा दुहाई। हुनते मैं यहोवा के देवांगा दुहाई। मैनू आपे रहम करके बख्शेगा रिहाई। मैनू आपे रहम करके बख्शेगा रिहाई। शाम सुबह दोपहरा वेले मैं फरियाद गुजारा। शाम सुबह दोपहरा वेले मैं फरियाद गुजारा। सुनेगा रब रोना मेरा, नाले सब पुकारा। सुनेगा रब रोना मेरा, नाले सब पुकारा। हुनते मैं यहोवा के देवांगा दुहाई। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਸੀ ਬਹੁਤਾ ਕਰਦੇ ਜੋ ਲੜਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰ ਸੀ ਬਹੁਤਾ ਕਰਦੇ ਜੋ ਲੜਾਈ। ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਯਹੋਵਾ ਅੱਗੇ ਦੇਵਾਂਗਾ ਦੁਹਾਈ। दुश्मनां दे ताने सुन के रब जवाब सुनावे। दुश्मनां दे ताने सुन के रब जवाब सुनावे। मुड़क दी मां बैठा है ओ तख्त नयां दे उत्ते। मुड़क दी मां बैठा है ओ तख्त नयां दे उत्ते। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। ओ ना डरदे हैं खुदा तो ना वेखी तब्दीली। ओ ना डरदे हैं खुदा तो ना वेखी तब्दीली। अपने सजना मित्रां दे नाल उन्हां ने जिद कीती। अपने सजना मित्रां दे नाल उन्हां ने जिद कीती। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। कॉल करार बथेरे कीते पर ना पूरी पाई। कॉल करार बथेरे कीते पर ना पूरी पाई। मक्खन नालों मुँह है कोला, दिल विच भरी लड़ाई। मक्खन नालों मुँह है कोला, दिल विच भरी लड़ाई। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। तेल तो वध के नरम मुलायम ओदे मूंह दियां बातां। तेल तो वध के नरम मुलायम ओदे मूंह दियां बातां। पर नंगी तलवार दे वांगर तेज हैं ओदियां घातां। पर नंगी तलवार दे वांगर तेज हैं ओदियां घातां। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। पर बिना बदकारा नू तू यार मेरे साई। पर बिना बदकारा नू तू यार मेरे साई। मौत दे डूंगे टोए दे विच आपे मार मकाई। मौत दे डूंगे टोए दे विच आपे मार मकाई। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। अपना पार यहोवा ते सुठिया पे संभाले। अपना पार यहोवा ते सुठे आपे संभाले। सच्चे नू हमेशा तीकर कदी न तिलकन देवे। सच्चे नू हमेशा तीकर कदी न तिलकन देवे। हुण ते मैं यहोवा अगे देवांगा दुहाई। दगाबाज ते खूने कैदी अदे उम्र ना पावे। दगाबाज ते
आधी उम्र ना पावे, पर है मेरी आस हमेशा या रब तेरे होते, और है मेरी आस हमेशा या रब तेरे होते। ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਯਹੋਵਾ ਅੱਗੇ ਦੇਵਾਂਗਾ ਦੁਹਾਈ, ਮੈਨੂੰ ਆਪੇ ਰਹਿਮ ਕਰਕੇ बख्शेगा रिहाई। हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी, खुदावन की हमद हो। मैं ईमान रखती हूँ कि आज सुबह हमारा खुदा हमें बरकत देने को है। हालेलुया हालेलुया। अगर आप ईमान रखते हैं, आप यकीन रखते हैं, तो कहें आमीन। जहाँ से भी मुझे आज सुबह मेरे साथ है, कहें आमीन आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। शंतोरो रिस संतोरो बाबा वारे गारी गारतना ममा शंतोरो को रिस संतोरो को रिका। हालेलुया, खुदा के हजूर कहें रिस संतोरो को शंतोरो को रिकॉन नम हमारे गारेगा संतोरो को रीता नाम हमारेगा शंतोरो को रीता नम हमारे गारेगा तनाम हमारे गारे संतोरो को रीता नाम हमारे गारे गारेगा रोबो रबो रबो बरे संतोरो को रिका। खुदा की शुक्रगुजारी करें, खुदा की हमद करें, क्योंकि वो अज़ली अब्दी खुदा है, वो मेहरबान है, वो कादिर है, वो कहर करने में धीमा और शफ़क़त रास्ती में गनी खुदा है। आसमान उसका तख्त और ज़मीन उसके पाँव तलों की चौकी है। आइए हम अपने आप को खुदा के कलाम की तरफ लेके चलेंगे। हालेलुया हालेलुया। हम दुआ करेंगे, हम दुआ करेंगे, खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, खुदा की हमद करेंगे, खुदा की सिताइश करेंगे। रुबा संतो रोबरी का नाम हमारे का। आप जहाँ से भी मुझे देख रहे हैं, आप जहाँ से भी मुझे देख रहे हैं, अगर घर से देख रहे हैं, ऑफिस से देख रहे हैं, या किसी भी जगह से आप मुझे देख रहे हैं, आप कमेंट्स में लिखें कि मैं ऑफिस में हूँ, मैं घर पे हूँ। जिस भी जगह पर आप मौजूद हैं इस वक्त, अपनी जगह का आप लिखें कि मैं इस जगह पर हूँ। हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजार, खुदा की हमद, खुदा की सिताइश करते और खुदा के नाम को जलाल देते। री बाबा संतों को रिका रितोन नम मरेगा संतों को। खुदावंद आपका शुक्रिया, आपकी तारीफ करती है, आपके कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेती है। आज आपका कलाम खुदावंद आपकी हमारी ज़िंदगी में बहुत तसल्ली वाला हो, और खुदावंद तेरे नाम को जलाल देने का सबब ठहरे। खुदावंद अपने कलाम के वसीला से आज खुदावंद पाखुदा शिफा की नदियों को जारी करना, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि तू अपना कलाम नाज़िल फरमाता और बनी नो इंसान शिफा पाते हैं। यीशु जी, आज लोग शिफा पा जाएं और तेरे बड़े जलाल को देखें, तेरे बड़े महिमा करें। रिस संतोरो बवारी कतना मरेगा संतोरो को शंतोरो। खुदावंद आपका शुक्रिया, आपकी तारीफ, आपकी तमजीद कर, आपके बुजुर्ग और महीब नाम को मुबारक करते हैं यीशु मसीह के नाम से। आमीन आमीन हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी, खुदावन की हमद, खुदावन की सिताइश करते हैं, क्योंकि वो अज़ली अब्दी खुदा है, वो मेहरबान है, वो कादिर है, वो कहर करने में धीमा और शफ़क़त रास्ते में गनी खुदा। आसमान उसका तख्त, ज़मीन उसके पाँव तलों की चौकी। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा के नाम को जलाल देते हैं। हमने गुज़रे दिनों में खुदावन के कलाम में से सीखा था इत्तेकाद भरोसे के तलक से, कि इत्तेकाद और भरोसा ही हमारी ज़िंदगी के अंदर जलाली काम करता है और हमें बरकत देता है। हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी कि खुदा ने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर सलामत रखा। बाइबल मुक़द्दस में से हमने फिर से, मैं इसे दोहराई देती हूँ, इत्तेकाद और भरोसे के तलक से सीखा था कि यीशु मसीह पहाड़ से उतरा और बड़ी भीड़ जमा थी। एक कोढ़ी ने यीशु के पास आकर सजदा किया और उससे कहा कि खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। तो भी खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तू पाक साफ हो जाए। उस शख्स ने यीशु को पास आकर कहा
کہ اے خداوند اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ یسوع نے کہا میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جائے، اور یسوع نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اسے چھوا، اور کلام مقدس میں لکھا ہے وہ شخص پاک صاف ہو گیا، اس کا کوڑ جاتا رہا، اس کی بیماری جاتی رہی، کیونکہ اس نے یسوع پر اعتقاد کیا، یسوع پر بھروسہ کیا، یسوع ناصری کے اوپر یقین کیا کہ یہی یہ کر سکتا تھا۔ اس نے یسوع کی شہرت سنی تھی، یسوع کی گواہی سنی تھی کہ یسوع ناصری ہی ہیل کر سکتا ہے، یسوع ناصری ہی سب کچھ کر سکتا ہے۔ اور کلام مقدس میں ہم نے دوسرا سیکھا تھا کہ ایک صوبیدار جو ہے، جب یسوع کفرنہوم میں داخل ہوا تو وہاں پر ایک صوبیدار آ کر یسوع کی بڑی منت کرنے لگا۔ کلام مقدس میں لکھا وہ منت کر کے کہنے لگا کہ اے خداوند میرا خادم جو ہے وہ فالج کا مارا گھر میں پڑا بیمار ہے، اور نہایت تکلیف میں ہے، نہایت دکھ میں ہے، نہایت غم میں ہے، اے خداوند تو اس کو آ کر اس کو شفا دے۔ تو یسوع نے اس سے کہا میں ضرور تیرے گھر میں جاؤں گا، لیکن وہ شخص کہتا ہے خداوند میں اس لائق نہیں، کیونکہ تو اتنی پاک ہستی ہے، تو عظیم ہستی ہے، میں اس لائق نہیں کہ میں خداوند کہ تو میرے گھر آئے، بلکہ صرف زبان سے کہہ دے تو خداوند میرے لیے ہو جائے گا۔ تو یسوع مسیح نے کلام مقدس میں لکھا ہے اس بات پر بہت تعجب کیا۔ یسوع نے جب یہ سنا، یسوع نے جب اس کی طرف دیکھا کہ اس کے الفاظ کتنے پاورفل اور کتنے اعتقاد سے بھرے ہوئے ہیں، کتنے بھروسے سے بھرے ہوئے ہیں، اس کے الفاظوں کے اندر بڑا اعتقاد اور بڑا اعتماد نظر آتا ہے۔ اس نے کہا خداوند تو صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا۔ یسوع نے کہا جا، جیسا تو چاہتا ہے، جیسا تو نے اعتقاد کیا ویسے ہی تیرے لیے ہو جائے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے اس کا خادم اسی گھڑی شفا پا گیا، اسی گھڑی وہ ہیل ہو گیا۔ اس کے بعد ہم نے تیسرا سیکھا تھا دوسرے سرمن کے اندر کہ ایک عورت جو ہے وہ کنانی عورت ہے، اور وہ سرحدوں سے نکل کر یسوع کے پاس آ کر کلام مقدس میں لکھا وہ منت کرنے لگی، یسوع کو اس نے سجدہ کیا، یسوع کے پاس آ کر منت کر کے کہنے لگی اے خداوند ایک بدرو میری بیٹی کو بہت ستاتی ہے، میری بیٹی کو بہت زیادہ اس نے دکھ دیا ہے، میری بیٹی کو اس نے بہت زیادہ پریشان کیا ہے، خداوند تو میری بیٹی کو اس بدرو سے، اس ناپاک قوت سے، اس بری تاثیر سے جسے دشمن شیطان نے جکڑا ہوا ہے، خداوند میری بیٹی کو وہ بہت ستاتی ہے، میں تیری منت کرتی ہوں کہ خداوند میری بیٹی پر رحم کر۔ وہ کہتی ہے خداوند مجھ پر رحم کر۔ وہ بڑی عاجز اور انکساری کے ساتھ خدا سے رحم کی اپیل کرتا ہے، لیکن یسوع مسیح نے کہا میں اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا اور کسی کے پاس بھیجا نہیں گیا۔ مناسب نہیں کہ لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا۔ لیکن وہ اس عورت کی عاجزی دیکھیں، اس عورت کی حلیمی دیکھیں، وہ کہتی ہے خداوند کتے بھی اسی میز میں سے کھاتے ہیں جو مالکوں کی میز سے گرتا۔ اس نے اپنے آپ کو عاجز کر لیا، اس نے اپنے آپ کو، اس نے یسوع کو یہ جواب نہیں دیا کہ خداوند تو یہ کیا کہتا ہے، تو نے ہمیں کتے بنا دیا، لیکن وہ کہتی ہے خداوند تو مجھ پر رحم کر، مجھ پر رحم کر۔ یسوع نے کہا کہ ایسا ایمان میں نے اسرائیل میں بھی نہیں پایا، جیسا تو چاہتی تیرا ایمان بہت بڑا ہے، اے عورت تیرا ایمان بہت بڑا ہے، جیسا تو چاہتی ہے تیرے لیے ویسا ہی ہو جائے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے اس کی بیٹی اسی گھڑی اس ناپاک بری تاثیر سے جو اسے ستاتی تھی، جو اسے ہر وقت تنگ کرتی، ڈسٹرب کرتی تھی، جس نے اس کو دکھ دیا ہوا تھا، پریشان کیا تھا، کلام مقدس میں لکھا اسی دم اس کو چھوڑ کے چلی گئی، کیونکہ اس عورت نے یسوع کا اعتقاد کیا، یسوع کو پکارا، اعتقاد کی بدولت ہی وہ رہائی پائی۔ آج ہم کلام مقدس میں سے اسے آگے سیکھیں گے۔ کلام مقدس میں سے متی رسول کا لکھا گیا انجیلی بیان اور اس کا 9 باب
اور اس کی 27 آیت کلام خدا میں کچھ یوں مکتوب ہے، جب یسوع وہاں سے آگے بڑھا تو 2 اندھے اس کے پیچھے یہ پکارتے ہوئے چلے آئے کہ اے ابن داؤد ہم پر رحم کر۔ جب وہ گھر میں پہنچا تو وہ 2 اندھے اس کے پاس آئے اور یسوع نے ان سے کہا کیا تم کو اعتقاد ہے؟ اب اس بات کو ہم نے بڑی ہی توجہ سے سننا ہے۔ یسوع نے ان سے کہا کیا تم کو اعتقاد ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں؟ اب یسوع مسیح نے ان کو کیا کہا، کیا تمہیں اس بات کا بھروسہ ہے کہ یہ میں کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا ہاں خداوند۔ انہوں نے کہا ہاں خداوند۔ تب اس نے ان کی آنکھوں کو چھو کر کہا تمہارے اعتقاد کے موافق تمہارے لیے ہو، اور ان کی آنکھیں کھل گئی۔ اور یسوع نے ان کو تاکید کی کہ خبردار کوئی اس بات کو نہ جانے، مگر انہوں نے نکل کر تمام علاقے میں اس کی شہرت پھیلا دی۔ کلام مقدس میں بڑا خوبصورت یہ حوالہ آج ہم تھرڈ پارٹ اعتقاد اور بھروسے کے تعلق سے یسوع مسیح نے کہا کیا تم کو اعتقاد ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، میں اس بات کو کر سکتا ہوں؟ کیا تم بھروسہ رکھتے ہو؟ کیا تم یقین کرتے ہو کہ میں کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا ہاں خداوند تو کر سکتا ہے۔ آپ بھی اس کو پڑھیں، آپ بھی اس بات کو غور کریں، کتنا خوب سے 2 اندھے پکار پکار کر کہتے ہیں اے میرے داؤد مجھ پر رحم کر، اے میرے داؤد مجھ پر رحم کر۔ اس وہاں سے اس علاقہ کے اندر جب جا رہا تھا تو 2 اندھے پیچھے آ کر پکار پکار کر کہتے ہیں یسوع مجھ پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر۔ تو کلام مقدس میں لکھا یسوع نے ان سے کہا کہ تم کیا چاہتے ہو؟ تمہارا اعتقاد ہے اس بات کے کہ اوپر میں یہ کر سکتا ہوں؟ کیا میرے اوپر تمہارا اعتقاد ہے؟ انہوں نے کہا ہاں خداوند۔ تب کلام مقدس میں لکھا یسوع نے کہا تمہارے اعتقاد کے موافق تمہارے لیے ہو جائے۔ اعتقاد اور بھروسہ اور یقین کرنا یسوع کے اوپر ضروری ہے۔ آج اگر کسی کو کہہ دیا جائے کہ تیرے لیے ایسا ہو جائے گا، تمہارے ایمان کے موافق ہو جائے گا، تو اس کا اعتقاد نہیں بیٹھتا۔ وہ کہتا ہے یہ کیسے لوگ ہیں، انہوں نے صحیح دعا نہیں کی، انہوں نے صحیح دعا نہیں کی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ صحیح طور پر ہمیں کامل طور پر خدا پر بھروسہ کرنا، خدا پر آس رکھنی، خدا پر یقین کرنا۔ جو اس پر یقین کرتے اس کنانی عورت نے کہا اے خداوند مجھ پر رحم کر، مجھ پر ترس کر۔ ان 2 اندھوں نے یسوع کے پاس آ کر کہا کہ اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر۔ تو یسوع نے ان کو ہیل کر دیا۔ اسی طرح کلام مقدس میں اسی متی کی انجیل اس کے 20 باب کے اندر اس کی 29 آیت کے اندر بھی لکھا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے جب وہ یروشلم سے نکل رہے تھے تو ایک بڑی بھیڑ اس کے پیچھے ہو لی، اور دیکھو 2 اندھوں نے جو راہ کے کنارے بیٹھے تھے یہ سن کر کہ یسوع جا رہا ہے چلا کر کہنے لگے اے خداوند ابن داؤد ہم پر رحم کر۔ اب وہ کیا کہتے ہیں، اے خداوند 2 اندھے ہیں اور انہوں نے راہ کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سن کر کہ یسوع آ رہا ہے، ان کے کان تھے، انہوں نے سن کر یسوع کو پکارا۔ انہوں نے کہا اے خداوند ہم پر رحم کر، اے خداوند ہم پر رحم کر۔ اور لوگ انہیں کیا کرنے لگے، ڈانٹنے لگے اور کہنے لگے چپ کر، چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ۔ لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے وہ اور چلانے لگے، لکھا لوگوں نے انہیں ڈانٹا کہ چپ رہیں،
लेकिन वो और भी चला कर कहने लगे, अय खुदावन इब्ने दाऊद हम पर रहम कर। यीशु ने खड़े होकर इन्हें बुलाया और कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? उन्होंने उनसे कहा, ऐ खुदावन कि हमारी आंखें खुल जाएं। अब यीशु ने उनसे कहा कि तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? उन्होंने कहा, खुदावन हमारी आंखें खुल जाए, हमने अर्ज कभी दुनिया नहीं देखी, हम तुझे देखना चाहते हैं। हमने तेरी शोहरत बड़ी सुनी, हमने बड़ी तेरी खुदावन पाक खुदा तेरी महिमा सुनी, तेरी खुदावन पाक खुदा तेरा चर्चा सुना कि तू अजीब काम करता है, तू मौजज़ात करता है, तू कोड़ियों को पाक साफ करता, तू जिंदा करता है लोगों को, तू बदरूहों को निकाल देता है। तो ऐ खुदावन हम पर भी रहम कर, तू खुदावन पाक खुदा हर तरह से लोगों को शिफा दे, मुझ पर भी रहम कर। उसने कहा, खुदावन हम पर भी रहम कर, हम भी तुझे देखना चाहते हैं कि तू हशमत वाला है। हमारी आंखें खोल दे, हमारे काम तो है, हमने तेरी शोहरत तो सुनी, अब हम तुझे देखना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि तुझे देखें, हम चाहते हैं कि तू ऐ खुदावन हमें नजर भी आए, हम चाहते हैं कि ऐ खुदावन हम तुझे देख सकें। तो यीशु मसीह को कलाम मुकद्दस में लिखा है, यीशु को उन पर तरस आया, उन्होंने अपनी मोहब्बत का इजहार किया कि ऐ खुदावन हमने तेरी शोहरत सुनी हुई है, लेकिन हमारी आंखें नहीं हैं, हमारी आंखों में रोशनी नहीं है, हमारी आंखें देख नहीं सकती, हम तुझे देखना चाहते, हम तुझे शाफी देखना चाहते हैं कि तेरी शोहरत सुनने में लाजवाब है, हम तेरी ग्लोरी को भी देखना चाहते हैं, हम पर रहम कर दे। और कलाम मुकद्दस में लेके यीशु को उन पर रहम आया और उसने उनकी आंखों को छुआ और फौरन बीना हो गए, फौरन वो देखने लग गए, उनकी आंखें खुल गई, उनकी आंखें खुल गई और वो उनके पीछे चलने लग गए। आज बहुत से लोग आंखें रखते हैं, कलाम मुकद्दस में लिखा, वो देखते हुए ना देखेंगे, वो सुनते हुए कानों से मालूम ना करेंगे। आज बहुत से लोग स्पिरिचुअल तौर पर ब्लाइंड हैं, उनकी आंखें बंद हैं। आज बहुत से लोग वो अपनी आंखें खुदा की तरफ नहीं लगाई बल्कि दुश्मन शैतान की तरफ लगाई। बहुत से लोगों की आंखें बंद हैं। आज जरूरत इस बात की कि अपनी रूहानी आंखें खोल दे। इन लोगों ने कहा कि खुदावंद हम चाहते हैं कि तू हम पर रहम करे, हम भी ना होना चाहते हैं, हमारी आंखें खुल जाएं, हम देख सकें उस यीशु को जो कुदरत वाला है, उस यीशु को जो हशमत वाला है, वो यीशु जो तारीफ के लायक है, वो यीशु जो तमजीद के लायक है। उन्होंने कहा है खुदावंद हम तुझे देखना चाहते हैं। उसने कहा जाओ तुम्हारे इत्तेकाद के मुआफिक जैसा तुम्हारा इत्तेकाद है तुम्हारे लिए हो जाए। आज आपके इत्तेकाद के मुआफिक आपकी जिंदगी में काम होगा। आज जैसा आप भरोसा करेंगे, जैसा आप खुदा से कहेंगे, आपकी जिंदगी में वैसा ही होगा। आज जरूरत इस बात के खुदा पर इत्तेकाद करें, खुदा पर भरोसा करें, खुदा पर कामिल यकीन करें। जिस तरह कनानी औरत ने किया, उस कोड़ी ने किया, उस सूबेदार ने किया, इन दो अंधों ने किया, और वो दो अंधे जो यरू के नजदीक राह में बैठे हुए थे, इन अंधों ने यकीन किया। आज आप भी यकीन कर लेंगे तो रब्बुल फाज इसराइल का खुदा आपको बरकत देगा। रब्बुल फाज इसराइल का गयूर खुदा आपके लिए रहम करेगा, आपके लिए तरस करेगा, आपके मिन्नजात को सुनेगा, आपकी इल्तिजा को सुनेगा, आपके फरियाद को सुनेगा और आपकी ज़िंदगी में जलाली काम करेगा। आइए मेरे साथ मिलकर दुआ करें कि खुदावंद आज मेरी रूहानी आंखें खोल दे ताकि मैं तेरी कुदरत को देख सकूं। तूने मेरे लिए बेशुमार काम किए हैं, तूने मेरे लिए अजीब काम किए जिनका बयान करना मेरी पहुंच से दूर है, लेकिन ऐ खुदावंद तू मेरे लिए कर सकता है, तू मेरे लिए कर सकता है। अपने खुदा से कहें, अपने खुदा से कहें खुदावंद तू मेरे लिए कर सकता है।
खुदावंद किसी को घोड़ों का फख्र है, किसी को रथों का फख्र है, पर मुझे तेरा फख्र है। आप खुदा से कहें रिशंतुरो बबारेगा रितो न ममारेगा रेगा संतोरो को रिता न ममारेगा। खुदा से कहें आइए खुदा के हुजूर दुआ करें, अपने आप को झुका लें। आप जहां से भी मेरे साथ हैं, अपने आप को सिलेंडर कर दें खुदा के आगे कि खुदावंद मैं कुछ भी नहीं, खुदावंद मैं कुछ भी नहीं, तू अजीम है। खुदावंद मेरी हस्ती कुछ भी नहीं, तू अजीम है। अपने आप को उसके आगे झुका ले, अपने आप को उसके आगे झुका ले। जो अपने आप को उसके आगे झुका लेते हैं, रब्बुल फाज इसराइल का गयूर खुदा उनको बरकत देता है। रब्बुल फाज इसराइल का गयूर खुदा उनको बरकत देता है। आइए अपने आप को झुका लीजिए, अपने हाथों को उठा लीजिए। रि संतोरो बबारेगा रितो न ममारेगा रेगा रेगा संतोरो को शंतोरो को रिगा न बबारेगा रोबो बारे बारी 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 बा रगो ममारेगा संतोरो को शंतोरो को रिता न ममारेगा। आइए अपने आप को झुका लें खुदा के आगे, अपने आप को सिलेंडर कर दें उसके आगे कि मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं तेरे सिवा, मैं कुछ भी नहीं। ओ शंतोरो को रिका पबारेगा संतोरो को। खुदावंद आपका शुक्रिया, आपकी तारीफ करती आज के खूबसूरत दिन के लिए, आपकी तमजीद करती हूँ। आपके बुजुर्ग महीब जलाली और फतेहमंद नाम में आपको खुदावंद पाक खुदा मुबारक कहती हूँ, क्योंकि आप मुबारक है। दाऊद कहता है मेरी जान तो खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बदकारी को बख्श देता, वो तेरे बीच में से बीमारियों को दूर करेगा और तुझे उम्र की दराजी से आसूदा करेगा। रिबवरेगा संतोरो करेगा तना ममरेगा शंतोरो करेगा रितो न ममरेगा सदा बरे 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 बाबा बरे बाबा बरे सा रिबारा बारे बारी करी करे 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 संतोरो को शंतोरो करेगा रे बरे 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 बा। आप भी अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट कर सकते हैं, जिन्होंने अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट की यीशु के नाम से होली गोस्ट उनको छुए रे बरे बरे बा रितो न ममरेगा रेगा संतोरो को शंतोरो करेगा रबारे बरे बरे संतोरो को शंतोरो करेगा न ममरेगा। यीशु के नाम से तेरी बरकत, यीशु के नाम से आज तेरा गहरा मसाज आ जाए। खुदावन तेरी हजूरी इनके ऊपर आए, तेरी ममूरी इनके ऊपर आए और तू इनको बरकत दे। खुदावन इनको बरकत दे, खुदावन इनको बरकत दे। आज सुबह बरकत दे, आज सुबह पिता परमेश्वर बरकत दे। यीशु जी इनको बरकत दे। यीशु जी अपने लोगों को आज़ाद कर, दुश्मन शैतान के हाथों जो सताए गए हैं, यीशु के नाम से बरकत आए, यीशु के नाम से बरकत आए। खुदावंद पाक खुदा जितने लोग दुख में परेशानी में मुब्तला है, यीशु के नाम से तेरी बरकत उनके ऊपर आए, यीशु के नाम से तेरी बरकत उनके ऊपर आए। यीशु का जलाल आज जाहिर हो, यीशु मसीह का जलाल आज इनकी जिंदगियों में जाहिर हो, यीशु मसीह का जलाल इनकी जिंदगियों में जाहिर हो। आज तेरी कुदरत को देखे बारे बारे बारी गारे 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 कहते मरेगा और यीशु के नाम से इनके इत्तेकाद के मुआफिक इनकी जिंदगी में काम हो जाए। जैसा ये ईमान रखते हैं इनके ईमान के मुआफिक आज इस वक्त, और यीशु के नाम से मैं खुदा की बेटी होते हुए यीशु के नाम से इनके लिए बरकत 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 और बरकत को मांगते हैं। यीशु के नाम से इनकी जिंदगियों के अंदर बरकत आ जाए, इनकी जिंदगियों के अंदर बरकत आ जाए, ताकि ये जाने कि तू अजीम खुदा है, ताकि ये जाने कि तू अजीम खुदा। इनको बरकत दे, इनको बरकत दे। यीशु के नाम से इनकी जिंदगी में बरकत आ जाए और ये तजुर्बे से जाने कि तू अजीम खुदा है। मैं खुदावन तेरी बेटी है तो आज डिक्लेयर करती हूँ इनके लिए, रिबवारेगा संतोरो करेगा, इनके लिए कमांड करती हूँ, दुश्मन शैतान के सारे इंतकार की शक्तियां इनको छोड़ के चली जाए। रिबवारे संतोरो को शंतोरो करीता नमा मरेगा। यीशु के नाम से खुदावन इनके बंद रास्ते खुलना शुरू हो जाए, इनके बंद रास्ते यीशु के नाम से खुलना शुरू हो जाए। इनके लिए हेवन का डोर खुल जाए, इनके लिए हेवन का डोर खुल जाए और ये तेरे नाम को जलाल दे। जो आज दुख में परेशानी में मुब्तला है, किसी भी सर्कमस्टेंस के अंदर है, यीशु के नाम से आज आप आजाद हो जाए। रिबाबारेगा संतोरो को रिबाबारेगा रितोन न मरेगा संतोरो को। खुदावन तेरा हाथ इनके ऊपर पड़े, खुदावन तेरा हाथ इनके ऊपर पड़े, खुदावन तेरा हाथ इनके ऊपर पड़े और यीशु के नाम से आजाद हो जाए। खुदावन मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ,
खुदावन मैं आपकी तमजीद करती और सारा इज्जत जलाल सारी महिमा आपके पवित्र पाक पवित्र नाम को देती और इनके लिए बरकत की दुआ करती। हर तरह की बेरोजगारी इनकी जिंदगी से जाती है। जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं यीशु के नाम से इनके पासपोर्ट और वीज़ों के ऊपर यीशु की होली गोस्ट फायर इनके ऊपर आए। वो आग जो एलिया के मसबा पर आए इनके पासपोर्ट और वीज़ों के ऊपर आए। ये संतोरों को रिकारा बाबारेगा संतोरों को खुदामंद जिंदा खुदावंद जिन्होंने अपनी सीवीज गवर्नमेंट जॉब के लिए दिए यीशु के नाम से खुदावंद उनके लिए गवर्नमेंट जॉब के डोर खुले और खुदावंद उनकी सीवियों के ऊपर तेरी होली गोस्ट फायर कैच करे और यीशु के नाम में जो उसको देखे उसकी आंखों के अंदर वो बात ठहरे और तेरे बेटियों बेटों जितनी अपनी सीवीज जमा कराए इनको फोन कॉल्स आना शुरू हो जाए यीशु के नाम से। खुदावंद पाक खुदा जितनी दरखास्तें मुझे आज सुबह या खुदावंद पहले वसूले यीशु के नाम से इनके लिए बरकत चाहती यीशु के नाम से खुदावंद इन प्रेयर रिक्वेस्ट को बरकत दे इनको बरकत इनके घरानों को इनकी फैमिलियों को बरकत दे खुदावंद पाक खुदा तेरा जलाली हाथ बड़े खुदावंद पाक खुदा है। जितने लोग हॉस्पिटलों में घरों जहाँ पर बीमार हैं यीशु के नाम में होली गोस्ट फायर